कराची के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश। मलिर एयरपोर्ट और अतराफ के इलाकों में बारिश। शार फैसल, कारसाज, गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर और मलिर सऊदाबाद में भी बादल बरस पड़े। सदर डिफेंस और सिटी एरिया में भी बारिश। स्टेडियम रोड, नाजिमाबाद, बोर्ड ऑफिस और जोहड़ मोड़ में भी रिमझिम। अमारात इस्लामी अफगानिस्तान का अबूरी हुकूमत की 11 सितंबर को हल्फ बर्दारी का ऐलान। अफगानिस्तान के नए वजीर दिफा मौलवी मोहम्मद याकूब मुजाहिद की तस्वीर सामने आ गई। उधर अमरीकी वजीर खारजा का कहना है तालिबान मजार शरीफ से चार्टर फ्लाइट्स आने की इजाजत दें। तुर्क वजीर खारजा कहते हैं तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने में जल्दी नहीं करेंगे। तारीख के फैसला कुल महले में अफगान अवाम के साथ हैं सऊदी अरब का ऐलान। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान कहते हैं अफगान अवाम को भी रास्ता मुंतखब करें, इसकी हिमायत करेंगे, अफगानिस्तान को चैलेंजेस से निपटने में मदद देंगे। तालिबान हुकूमत ने अफगानिस्तान में मुजाहिरों पर पाबंदी लगा दी। पेश की इजाजत लाजमी करार। अफगान वज़ारत दाखिला के मुताबिक मुजाहिरों की आड़ में शहरियों को नुकसान पहुंचाने और इंतशार की कोशिश की जा रही है। मुजाहिरीन से पहले इजाजत ली जाए, मकाम और वक्त से 24 घंटे कबल आगाह किया जाना चाहिए। पाकिस्तान का अफगान अवाम के लिए इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर खुराक और दवाएं भेजने का फैसला। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक इमदाद लेकर 3 C-130 तैयारे अफगानिस्तान भेजे जा रहे हैं। अफगान भाइयों की मदद के लिए जमीनी रास्ते से मजीद रसद जारी रहेगी। चीन भी अफगान हुकूमत को $31 मिलियन का सामान बतौर इमदाद फराहम करेगा। अनाज, वैक्सीन और अद्वियात शामिल हैं। पाकिस्तान 40 साल में अफगानिस्तान के हालात से सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ। पड़ोसी मुल्क का अमन व इस्तेहकाम भी सबसे ज़्यादा हमारे मफाद में है। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी का वर्चुअल कॉन्फ्रेंस से खिताब। आलमी ताकतों पर इंसानी अलमियत से बचने के लिए अफगानिस्तान की माली मुआवनत पर जोर। बरतानवी वजीर आजम का टैक्सों में इजाफे का मंसूबा पार्लियामेंट ने तायद कर दी। बिल की हिमायत में 319 जबकि मुखालिफत में 248 वोट डाले गए। खबर एजेंसी के मुताबिक मुजव्विजा मंसूबे के तहत एक साल में $17 अरब की इजाफी आमदन मुतवक्के। अपोजिशन रहनुमा सर केयर स्टारमर की तनकीद। कहा नया टैक्स कम आमदन अफराद की मुश्किलात में इजाफा करेगा। पाकिस्तान जिम्मेदार एटमी ताकत जोहरी असास से महफूज हाथों में है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल कमांड अथॉरिटी के इजलास का एलामिया जारी। कहा असलहे की दौड़ में शामिल नहीं होना चाहते, इलाकाई अमन के लिए कोशिशें जारी रखी जाएंगी। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराह इजलास में शरीक हुए। खारजा, दाखिला, दिफाई उमूर के वज़रा और DGISI ने भी शिरकत की। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से यूरोपीय यूनियन की सफीर अंद्रुला कैमिनारा की मुलाकात। ISPR के मुताबिक बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सलामती, अफगान सूरत हाल पर तबादला ख्याल। आर्मी चीफ ने कहा बाहमी मफाद पर मबनी मुफीद कसीरुल जहती ताल्लुकात को मजीद वुसअत देना चाहते हैं। सफीर ने कहा पाकिस्तान ने अफगान सूरत हाल गैर मुल्कियों के इंखला में कलीदी किरदार अदा किया। ताकतवर ग्रुप्स ने जमीनों पर कब्जा करके पैसा बनाया। सिर्फ इस्लामाबाद में 300 अरब की जमीन पर कब्जा किया गया। वजीर आजम इमरान खान का कहना है कई ग्रुप लैंड रिकॉर्ड को डिजिटलाइज करने के मुखालिफ थे। अदालतों में 50% केसेस जमीनों के ही होते हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों की जायदादों पर ज्यादा कब्जे होते हैं। इस्लामाबाद, लाहौर और कराची की डेवलपमेंट मैपिंग दिसंबर में हो जाएगी। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के मामले पर तनाज़ा बढ़ गया। वजारत साइंस ने इलेक्शन कमीशन के एतराज़ात को यक तरफा करार दे दिया। कहा ब्रीफिंग लिए बगैर मशीन पर एतराज़ात आयद किए गए।
شبلی فراز کہتے ہیں دھاندلی سے جیتنے والے مشین کی مخالفت کر رہے ہیں۔ اپوزیشن کے 37 میں سے 27 اعتراضات کا ووٹنگ مشین سے تعلق نہیں، قانون بن گیا تو سب کو اس پر چلنا ہوگا۔ آئندہ عام انتخابات مشین سے ہی ہوں گے۔ کھیل زیادہ دیر نہیں چل سکتا، یہ دور بھی ختم ہونے والا ہے۔ مریم نواز کا کہنا ہے پی ٹی آئی حکومت عوام کو ڈیلیور کرنے میں ناکام ہو گئی، انتقام کی سیاست زیادہ دیر نہیں چل سکتی۔ جعلی تبدیلی سے عوام کی جلد جان چھوٹے گی اور اچھی تبدیلی آئے گی۔ نواز شریف اگر شہباز شریف کو وزیر اعظم نامزد کریں گے تو سپورٹ کریں گی۔ نائب صدر نون لیگ کا پیپلز پارٹی اور چودھری نثار سے متعلق سوالات پر جواب سے گریز۔ پیپلز پارٹی میں سیاسی رہنماؤں کی شمولیت سے دیگر جماعتوں میں ہلچل مچ گئی۔ بلاول بھٹو کی ملتان میں میڈیا سے گفتگو، کہا مسلط حکمرانوں کو نہیں مانتے، کارڈ سنبھال کر رکھے ہیں، الیکشن جب بھی ہوں جیالے ہی اقتدار میں آئیں گے۔ دیگر جماعتوں کے لیے حکومتوں کا بندوبست کیا جاتا، پیپلز پارٹی عوامی بندوبست سے آتی ہے۔ افغان مسئلے پر عمران خان تنہائی کا شکار ہیں۔ وقت کم رہ گیا، اب حکومت کو کارکردگی دکھانا ہوگی، حکومت کا نقصان ہوگا تو ہمارا بھی ہوگا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کے پروگرام ہو کیا رہا ہے میں گفتگو۔ پنجاب میں بار بار انتظامی تبدیلیوں پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے بولے وزیر اعلیٰ کو اہم عہدوں پر تعیناتی سے پہلے مشاورت کر لینی چاہیے۔ نون لیگ میں ووٹ نواز شریف کا ہے لیکن وہ نااہل ہیں۔ سپریم کورٹ کے احکامات پر پی آئی اور دیگر اداروں کے برطرف ملازمین کی بحالی کا معاملہ، قومی ایئر لائن کا 2010 کے ایکٹ کے تحت بحال 51 ملازمین سے رقم واپس لینے کا فیصلہ۔ ایئر لائنز رائے کے مطابق پی آئی اے انتظامیہ نے ملازمین کو رقم واپس کرنے کی ہدایت کر دی۔ پہلی قسط 30 ستمبر جبکہ دوسری قسط 31 اکتوبر تک جمع کرانے کا حکم۔ پنجاب میں آٹے کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ جاری، لاہور میں فی کلو آٹے کی قیمت 5 روپے بڑھ گئی، 20 کلو آٹے کا تھیلا 100 روپے مہنگا ہو کر 1220 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ آٹے کے نرخ بڑھنے سے عام آدمی کی مشکلات میں مزید اضافہ، فلور ملز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے حکومت نے گندم کی امدادی قیمت 400 روپے بڑھائی، آٹا تو مہنگا ہوگا۔ کراچی میں پانی کی قلت کے خلاف جماعت اسلامی کا احتجاج، واٹر بورڈ ہیڈ آفس کے باہر احتجاجی دھرنا دیا۔ شاہراہ فیصل کے دونوں ٹریک بند ہونے سے ٹریفک معطل رہی، مظاہرین نے پولیس سے مذاکرات کے بعد دھرنا ختم کیا۔ حافظ نعیم کا واٹر بورڈ پر اربوں روپے کے غیر قانونی دھندے کا الزام، بولے سب سے زیادہ ٹیکس دینے والے شہر میں رشوت دے کر پانی ملتا ہے۔ اور نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز کے لیے پاکستانی ون ڈے اسکواڈ اسلام آباد پہنچ گیا، ارکان ایک روز آئسولیشن میں رہیں گے، کرونا ٹیسٹ رپورٹ منفی آنے پر ٹریننگ شروع ہوگی۔ چیف ایگزیکٹو پی سی بی کہتے ہیں T20 ورلڈ کپ کے لیے ٹیم سلیکشن پر کپتان بابر اعظم کو کوئی اعتراض نہیں، بابر اعظم مکمل طور پر ان کے پلان کے ساتھ ہیں، کھلاڑیوں کی رمیز راجہ سے ملاقات مثبت رہی۔